अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ सब ठीक ठाक होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी ठीक ठाक। चलिए आज का व्लॉग करते हैं स्टार्ट इस दुआ के साथ कि जहाँ भी रहें खुश रहें, आबाद रहें, हंसते रहें, मुस्कुराते रहें। आमीन सुम आमीन। प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें। आज का व्लॉग स्टार्ट करते हैं हम आटा गूंदने से। गुड मॉर्निंग। सुबह का टाइम था तो मैंने कहा चलें आटा गूंदते हैं। और वैसे तो कई वीडियोस में मैंने दिखाया आटा गूंदा, मैंने कहा जो काम करते हैं वही दिखाते हैं ना, तो इसलिए जो काम कर रही थी वही दिखा रही थी। सबसे ज़्यादा मुझे मुश्किल आटा ही लगता है। आटा गूंदा हो ना तो काम जल्दी हो जाता है। मेरी तो यही होती है कि आटा हमेशा पहले गूंद लूँ, अगला ख़त्म भी ना हो फिर भी गूंद लूँ, बिकॉज ये गूंदा पता होता है कि हाली रोटी तो बन ही जाएगी। पहले मैं थोड़ा ज़्यादा गूंदती थी बट अब गर्मी है तो फिर थोड़ा गूंदती हूँ। और यहाँ आज ब्रंच कह लें, ब्रंच किया था बिकॉज 11-12 का टाइम था और गर्मी में वैसे भी दिल नहीं करता सुबह के वक्त नाश्ता करने का, इसलिए मैंने कहा चले घर से ना जो बैंगन उतरे हैं घर में लगा हुआ पौधा तो उस वो ही बना लेते हैं सुबह सुबह के वक्त। फिर मैंने घर से 3-4 बैंगन उतरे, थोड़े से आलू डाले बिकॉज बैंगन तो खाने नहीं होते बट आलू खाने जाएंगे। घर में कोई आलू खाता है, कोई बैंगन खाता है, किसी को बैंगन नहीं पसंद हो, किसी को आलू नहीं पसंद, तो आलू थोड़े से ज़्यादा डाले थे। और मैंने आज वैसे तो मैं प्रेशर कुकर में बनाती हूँ, तो मेरे पहले सब्सक्राइबर होंगे उन्हें पता होगा कि मैं प्रेशर कुकर में बनाती हूँ मसाला ये, बट अब मैंने इलेक्ट्रिक स्टोव में बनाया तो मैंने कहा चलें अब नॉन स्टिक की कढ़ाई पड़ी है, नॉन स्टिक तो नहीं रहा बट नॉन स्टिक की कढ़ाई पड़ी है उसी में बनाते हैं। फिर मैंने आलू काटे और साथ ही इसी में प्याज डालूंगी। वो कहते हैं ना गपला करूँगी, हाँ जी वो गपला करूँगी, सब इकट्ठा डाल के तो मैं रख दूँगी। और टमाटर भी मैंने डाल दिए, ये फ्रीज़ हुए थे टमाटर वो डाले। उसके बाद बैंगन मैंने देखे तो मुझे ऐसा लगा इनका ऊपर वाला कवर नहीं अच्छा, मैंने तो उसके सारे छिलके उतार दिए और किसी के रखे और किसी के उतार दिए। ये भी लंबे लंबे, कुछ लोग गोल काटते हैं, कुछ लोग रेक्टेंगुलर काटते हैं, तो बट मेरा दिल नहीं था, मेरा था कि जैसे हम बनाते हैं वैसे ही सारे स्पाइसेस डाल दिए और साथ घी डाल के मैंने रख दिया। वो मैं रख के आ गई थी। अब मैंने कहा साथ चाय बनाते हैं और साथ पराठे बनाते हैं, जिन्होंने पराठे खाने उनके लिए पराठे और जिन्होंने रोटी खानी है उनके लिए खुश्क रोटी। वैसे तो मैं ही जस्ट खाती हूँ खुश्क रोटी। एक ही पराठा बनाना था, हस्बैंड तो चले गए थे काम पे और बेटी हादिया भी स्कूल चली गई थी। अब बस मैं रह गई थी और मेरी सिस्टर घर, मम्मी होती हैं और पापा घर, इसलिए फिर एक पराठा और एक खुश्क रोटी। और मैंने कहा चलें मक्खन तो पड़ा है, अगर दिल किया तो मक्खन लगा लेंगे ऊपर। मक्खन से ना रोटी सही मज़े की हो जाती है, वो खुश्क भी खाई जाती है। और जब मैंने चाय भी बना ली थी, वैसे तो गर्मी में दिल नहीं करता चाय पीने का बट मैंने कहा चलें बना लेते हैं, अगर चाय ना पी तो फिर जो अगला दिन गुजरना वो चक्करों में गुजरना है। सर दर्द और ना पूछें, इस वक्त सारे काम हो चुके थे तो ये देखें इन 2 रोटी पे मक्खन लगा लिया था मैंने, जो मैंने खुद घर पे बनाया है। और साथ ही फिर शाम का टाइम दिखा रही हूँ, सही वाली आंधी आई, सही वाली। और ये देखिए दरख्त कैसे हवा दे रहे हैं, सही खौफ आ रहा था। फ़ोन में इतना अच्छा कैप्चर नहीं हुआ, बारिश भी आई लेकिन साथ आंधी भी अच्छी खासी आई। साथ अब मैं शेयर कर रही थी बिकॉज वो दिन वाले बैंगन पड़े हुए थे और 2 ही थे घर में तो इतना क्या खाना था, तो मेरा दिल किया कि साथ चावल बॉईल कर देते हैं। फिर मैंने कहा नहीं चले चावल नहीं बॉईल करते, आज हम ज़ीरे वाले चावल बनाते हैं। थोड़ा सा ऑयल डाल के मैंने, बिल्कुल थोड़ा सा पिद्दू सा ऑयल डाल के और बीच में प्याज डाला, उसे स्टिर फ्राई किया और फिर उसके बाद मैंने थोड़ा सा ज़ीरा डाल के और खुश्क धनिया दोनों को थोड़ा सा पीस के ना, थोड़ा सा इतना नहीं पीस के, तो मैंने रख दिया था। यहाँ मैं वॉइस ओवर कर रही हूँ, मैंने कहा लाइव भी आते हैं आहिस्ता आहिस्ता, एकदम से तो लाइव पे नहीं आया जाता ना, बट फिर मैंने कहा नहीं रख देते हैं, ऐसे ही वॉइस नहीं लगाते। और यहाँ फिर मैं शेयर कर रही थी जिन्होंने उसके साथ रोटी खानी थी शाम के टाइम, क्योंकि एक लेट खाना खाया था, दिन का खाना क्या खाना था, तो फिर मैंने कहा चलो शाम को चावल भी बॉईल करने के लिए मैं रख आई थी और साथ में रोटियाँ भी बना चुकी थी। साथ मैंने कहा जिन्हें रोटी भी खानी है उनके लिए रोटी बना लेते हैं, चावल तो मैं दम पे रख आई थी। वैसे भी कुछ लोग बॉयल चावल के साथ रोटी खाते हैं, नहीं सॉरी फॉर डैट, बॉयल चावल के साथ बैंगन खाते हैं और कुछ रोटी खाते हैं। दिन को हमने रोटी खा ली थी, अब मेरा दिल किया कि साथ हम चावल बॉईल करते हैं, आपको दिखाते भी हैं और साथ हम रोटियां भी बना लेते हैं। यहाँ फिर थोड़े से प्याज काट लिए,
کھیرے تو نہیں تھے تو میں نے کہا چلیں یہ پیاز کاٹ لیتے ہیں، اور جو روٹی بنائی اس میں میں نے مکھن لگا لیے. ان دنوں مکھن کا راج چل رہا ہے روٹی پہ، جس کو دل کرتا ہے مکھن لگا لیتا ہے. اور یہاں میں نے پھر بوائل کرنے کے نہیں گرم کرنے کے لیے رکھے بینگن بٹر، وہ نہیں ہوئے گرم، پھر میں دوسرے چولہے پہ لے گئی وہاں. میں نے کہا چاول گرم ہی ہے تو کیا بوائل کرنے. یہ میں نے چاول بنا لیے تھے، تھوڑے سے پانی تھا، ٹھیک تھا، ایسے کھائے جاتے ہیں. ساتھ اب میں آپ کو سرو کر کے بتاؤں گی، خود بھی کھاؤں گی اور باقی سب کو بھی دوں گی. اور یہاں تک پلیز میرے دیکھ رہی ہیں ویڈیو تو پلیز سبسکرائب کر دیں، لائک کر دیں، شیئر کر دیں. اور اگر کوئی اس ویڈیو میں غلطی ہو وائس اوور میں یا ویسے تو آپ مجھے گائڈ کر سکتے ہیں، اور پیارا سا کمنٹ کر دیں، مجھے پتہ چلے کہ میری حوصلہ افزائی ہوئی ہے. اور یہاں پھر لیٹ نائٹ، ویسے تو لوگ صبح کے وقت یہ فرینچ ٹوسٹ کھاتے ہیں، امیر لوگ کھاتے ہیں، بٹ غریب لوگ مڈل کلاس کہہ سکتے ہیں، لوگ جب دل آئے جو دل آئے وہ کر لیتے ہیں اور کھا لیتے ہیں. پھر میں نے کہا چلیں آج ہم فرینچ ٹوسٹ بناتے ہیں. پھر میں نے ایک انڈا ڈالا، بریڈ منگوائی، بکاز بریڈ نہیں تھا، اور یہ گالا بسکٹ پڑا، میرا فیوریٹ ہے گالا بسکٹ. اور ونیلا ایسنس ڈالا، چینی ڈالی، دودھ ڈال کے میں نے ایک اچھا سا بیٹر بنایا. یہاں ویسے تو فل بریڈ کی بنتی ہے، پر میں نے کہا چلیں چھوٹے چھوٹے پیس کر لیتے ہیں، یہ اچھے رہیں گے اور یہ فرائی بھی اچھی ہو جائیں گی، کم آئل میں ہوں گے. بیکاز یہ جو فرینچ ٹوسٹ ہوتے ہیں نا، یہ نان اسٹک توا ہو یا نان اسٹک پین ہو نا، اس میں اچھے ہوتے ہیں، کہ بیکاز تھوڑا سا ہی آئل لگانا پڑتا ہے، سپے کرنا پڑتا ہے. تو اگر یہ والے ہوں تو پھر نہ ہی سوچی ہوں. اب ہمارا جگاڑ دیکھ رہے ہیں، اس کا نا وہ سائڈ سے پکڑنے والا ٹوٹ گیا تھا، تو میں نے کہا چلے اسی سے پکڑ کے بنا لیتے ہیں. اور یہاں میں فرینچ ٹوسٹ بنا رہی تھی. ویسے نا کبھی کبھی نا میٹھا کھانے کو دل کرتا ہے، بے شک آپ نے کھانا کھایا ہو، بٹ میٹھا کھانے کو دل کرتا ہے تو پھر میرا دل کیا میٹھا بنا لیتے ہیں. بریڈ منگانی پڑی رات کے اس وقت، اور سسٹر دیکھے بیٹھی ہوئی ہے، بیکاز اسی نے کھانے تھے، اسی کی فرمائش پہ بنے تھے. اور یہ پتہ ہے گند بھی بڑا ڈالتے، ساتھ والی دیوار بھی گندی ہو رہی تھی. اور یہ دیکھیں میرے فرینچ ٹوسٹ بن گئے ہیں. پتہ نہیں فون پہ ایسا کیوں کلر آیا، بٹ ایسا کلر نہیں تھا. یہاں میں نیکسٹ صبح کی نا روٹین شیئر کر رہی ہوں. یہاں میں آپ سے کوئی بات کر رہی تھی، بٹ پھر میں نے کہا رہنے دیتے ہیں، نہیں کرتے وائس اوور ایسے ہی رکھتے ہیں، بیکاز نیکسٹ ویڈیو میں تو نہیں تھا نا. یہاں ہسبینڈ کی چرپائی پہلے بڑی ہوتی ہے تو وہ پہلے نکالنی پڑتی ہے باہر، پھر سیکنڈ سارے کام کرتے پھرتے ہیں. میں نے کہا یہ صاف کر کے رکھتے ہیں پہلے، اور یہ کمرہ صاف کرتے ہیں. بیٹی کو اسکول بھیج چکی تھی، کسی دن بیٹی کے اسکول جانے کی روٹین بھی شیئر کروں گی، بٹ وہ صبح صبح ہوتا ہے تو دل نہیں کرتا فون اٹھانے کا بالکل بھی. یہاں پھر میں نے اس دن بیڈ شیٹ چینج کی تھی تو میں نے کہا چلیں وہ بچھاتے ہیں. اور ساتھ ہی گھر کے کام سٹارٹ کرتے سب سے پہلے میں اپنا کمرہ ہی کلین کرتی ہوں. نو سوری سب سے پہلے میں بیٹی کو اسکول بھیجتی ہوں، اس کا ٹفن بناتی ہوں، اسے اسکول بھیجتی ہوں، پھر ہسبینڈ کا ناشتہ بناتی ہوں، پاپا کا ناشتہ بناتی ہوں. اور پھر اگر تھوڑی سی ریسٹ کرنی ہو، فون چلانا ہو تو پھر فون چلاتی ہوں تھوڑی دیر، اور پھر میں اپنے کمرے سے اسٹارٹ کرتی ہوں. یہاں میں نے اپنا کمرہ صاف کر لیا تو اوپر سے صاف ہونا تو پھر ڈسٹنگ کر کے جھاڑو لگ جاتا ہے. کچھ لوگ میں نے دیکھے ہیں ایسے بغیر اوپر گندا اور نیچے سے جھاڑو لگا رہے ہوتے ہیں، بٹ مجھے ایسی صفائی نہیں پسند. کہہ لیں اسی جی کی مریضہ ہوں، ہر جگہ صاف اور کلین اچھی لگتی ہے. اور یہاں پہ میں نے کہا چلیں آج آپ کو وہاں کا تو روٹین دکھا دیا. اب میں باہر برآمدے کی چادر وغیرہ بچھا رہی تھی، اور بیٹا اچھا خاصا تنگ کر رہا تھا. اور بچے اتنے سے ٹوڈلر ایج میں ہوں تو وہ تنگ کرتے ہی کرتے ہیں دیکھے. اب میں نے فون رکھا تھا، یہ فون اٹھا رہا تھا، میں نے کہا چلیں فون اٹھا کے سائڈ میں رکھ دیتے ہیں تو نہیں ویڈیو بناتے ہیں نہ فون سے جاتے رہے. ایک ہی سرمایہ اسی سے پتہ سپورٹ ہوگی، تو یہی ٹوٹ گیا تو پھر تو نہ ہی پوچھے. اور یہ نیکسٹ صبح کی پھر میں نے کہا چلیں اب اپنا کمرہ صحن صاف ہو گیا تو چلیں برآمدہ صاف ہو گیا تو اب اپنے لیے ناشتہ بناتے ہیں. اور یہاں پھر سب سے پہلے میں نے دودھ میں نے فریز کیا ہوتا وہ نکالا، اور جتنا بوائل ہوا تو پھر یہاں پھر میں اپنے لیے بنا رہی تھی، خشک روٹی بنائی تھی. اور یہاں سسٹر کے لیے بھی ناشتہ بنایا، اپنے لیے بھی بنایا. یہ پورے دن کی بھی روٹین تھی، اور میں نے آپ سے نیکسٹ صبح کی بھی تھوڑی سی شیئر کی. یہاں تک اگر آپ ویڈیو دیکھ رہے ہیں تو پلیز لائک کر دیں اینڈ سپورٹ کر دیں. بریڈ بھی پڑی تھی، میں نے کہا چلیں مجھے نا بریڈ فرائی نہیں پسند، گھی والی نہیں پسند. جسٹ جب میں آگ بند کرنے اس وقت توے کے اوپر رکھ دیتی ہوں، اتنی پیاری ٹوسٹ ہوتی ہے. ٹوسٹر تو نہیں ہے، ٹوسٹ ہوتی ہے کہ مزہ آ جاتا ہے، مجھے وہ والی پسند ہے. اور یہاں دیکھیں کچن بھی صاف ہو رہا تھا، باقی گھر کے کام ہو چکے تھے تو پھر ناشتہ کیا.
यहाँ पे मैं दिखा रही थी आपको नाश्ता। आप कहेंगे ये कितने से बैंगन थे जो इतने बन गए हैं। बन जाते हैं, चाय भी बन गई थी। और देखिए बच्चा तंग कह रहा था। यहाँ भी थोड़ी सी मैंने वॉइस ऐड की है। साथ में आपको ना कोयल की आवाज़ हो रही होगी। विलेजर बर्ड है तो विलेज है तो ये आनी तो है आवाज़। अब मैं इसकी आवाज़ किधर से बंद करूँ। और यहाँ मैंने कपड़े थोड़े से वॉश किए थे, अब मैं थोड़े थोड़े वॉश कर देती हूँ और वो फिर मैं अलग सुखा भी लेती हूँ। बस समेट रही थी बच्चे के अपने, बेटे के अपने। और प्लीज़ यहाँ तक अगर आप सब देख रहे हैं चैनल तो सब्सक्राइब कर दें। यहाँ मैंने ऑयल मंगवाया था बिकॉज मैंने एक ऑयल बनाना था सर का, वो भी शेयर करूँगी। यहाँ कुछ अंडे मंगाए थे और कुछ थोड़ी बहुत चीज़ें जो ख़त्म हो गई थी वो मैंने मंगवा ली थी सिस्टर से। ओके बाय, अल्लाह हाफिज़। यहाँ तक वीडियो देख रहे हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दें, लाइक कर दें एंड शेयर कर दें। आई होप आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी।